नहमदुहु व रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम उस खातून के बारे में बात करेंगे कि पाकिस्तानी खातून हैं, आधी रात को वज़ू करके क्या काम करती थी। पाकिस्तानी खातून का ऐसा काम कि मदीना मुनव्वरा की हुकूमत भी दंग रह गई और इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा की रात के क्या काम किया करती थी, जानकर आप भी आपदीदा हो जाएंगे। मौजूद नाजरीन, मदीना शहर असल में यस के नाम से आना जाता था। ये एक नखलस्तानी शहर था जो 6ठी सदी कबल मसीह के करीब आबाद हुआ था। 3री सदी ईस्वी में यहूदियों और रूमियों के माबैन जंग के दौरान बहुत से यहूदी यरूशलेम से फरार हो गए और अपने आबाई मुकाम यस्रफ यानी मौजूदा मदीना की तरफ हिजरत कर गए। नीरू ने 213 ईस्वी में यहूदियों का कत्लेआम करने के लिए पेट्रा लैंड के तहत एक वसी पैमाने पर रूमी फोर्स मदीना रवाना की। एक जमात जिंदा बच गई और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर चुके तो इस शहर के आसपास यहूदियों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। यहूदी बेताबी से किसी नबी की आमद के मुंतज़र थे जो अपने सहीफ़ों के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में हाजिर होंगे। वो मुकामी अरबों पर तान जनी करते थे कि जब वो पहुँचेंगे तो उनकी पेशीन गोई के मुताबिक यहूदी काफरों को ख़त्म कर देंगे, क्योंकि आद और समूद के कदीम लोग उनकी बुत परस्ती के सबब तबाह हो गए थे। तहाँ जब इन्हें यह मालूम हुआ कि यहूदियों की बजाय अरबों में हतमी नबी का इंतखाब किया गया है तो इनका फ़ख्र उनमें बेहतर हो गया और उन्होंने इसे मुस्तरद कर दिया। हालांकि कुरान मजीद के मुताबिक उन्होंने इसे पहचान लिया था। जब उन्होंने अपने बेटों को पहचान लिया, इसके बावजूद कुछ यहूदी भी थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, ख़ास तौर पर हुसैन बिन सलाम जो इन सब के आलम दीन थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नाम तब्दील करके अब्दुल्ला बिन सलाम रखा। जब मदीना मुनव्वरा शहर हिजरत कर गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नवाकफ़ नहीं थे। आपके वालिद अब्दुल्ला को वहाँ दफन किया गया था और जब वो 6 साल के थे तो उन्होंने अपनी वालदा आमना और उनकी अक़ीदतमंद लौंडी बरका, जो बाद में उम्मे ऐमन के नाम से पहचानी गई, के साथ सफ़र किया था। बाद की ज़िंदगी में उन्होंने बताया कि उसने इस तालाब में तैरना सीख लिया था जो उसके रिश्तेदारों से था जिसके साथ वो ठहरे थे, और लड़कों ने इसे कैसे तंग किया। ताहम वापसी के सफ़र में रवाना होने के कुछ अरसे बाद उनकी वालदा बहुत बीमार हो गई और कुछ दिन बाद यस्रब से दूर वफ़ात पा गईं, जहाँ उन्हें दफन किया गया। अबवा में फौत हुई। बरका ने अपने लड़के को तसल्ली देने के जो कुछ भी कर सकते थे वो अब किया, तो वो अब दुगना एक यतीम होकर उसे वापस मक्का मुकरमा लाई। 1 साल कबल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के लोगों को इस्लाम की तबलीग की। हिजरत से तबलीग के मिशन पर मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मदीना रवाना किया गया ताकि वो वहाँ के लोगों को इस्लाम सिखाएं। उनके हाथों बहुत सारे इंसार मुसलमान हुए। मदीना मुनव्वरा से 210 मील यानी 340 किलोमीटर शुमाल में खैबर वाक़या है। शुमाल में है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक मदीना मुनव्वरा मौजूदा मस्जिद और उसके आसपास के सफ़ेद टाइल वाले इलाके का हुजूम था।
موضوع ناظرین، یہ ہم نے مدینہ منورہ کا مختصر سا تعارف آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ اب ہم بات کریں گے کہ پاکستانی پنجاب کے مشہور شہر گجرات میں مقیم نسیم اختر کے کڑھائی شدہ قرآن پاک کو مدینہ منورہ کے القرآن الکریم عجائب گھر میں رکھ دیا گیا۔ خاتون کی دیرینہ خواہش تھی کہ یہ نسخہ اسے عالمی شہرت یافتہ عجائب گھر میں رکھا جائے۔ یہ دنیا بھر میں اپنی نوعیت کا ایسا منفرد نسخہ ہے جس کی تیاری میں قلم اور روشنائی کی بجائے کپڑے اور دھاگے کا استعمال ہوا ہے۔ 62 سالہ نسیم اختر کے مطابق اس نے ایسا انوکھے نسخے کی تیاری کا کام 1987 میں شروع کیا تھا۔ وہ رات کے پچھلے پہر باوضو ہو کر ایک ایک لفظ کاٹتی رہی۔ اس نے اپنے اس منفرد کارنامے پر مشتمل قرآنی الفاظ کی کشیدہ کاری کو کل 10 جلدوں میں تیار کیا ہے۔ ہر جلد 3 پاروں پر مشتمل ہے۔ ہر جلد کا طول 22 انچ جبکہ عرض 15 انچ پر محیط ہے، جبکہ ہر جلد 724 صفحات پر مشتمل ہے۔ نسیم اختر کو اس مقدس کام کی انجام دہی میں تقریباً 32 سال کا عرصہ لگا۔ کپڑے پر قرآنی آیت کی کڑھائی کے لیے سفید اور گلابی دھاگے کا استعمال کیا گیا ہے۔ اس مقصد کے لیے مجموعی طور پر 300 گز کپڑا استعمال میں لایا گیا، جبکہ لائننگ کے لیے 25 گز کپڑا اضافی استعمال ہوا۔ مجموعی طور پر اس کا وزن 55 کلو گرام ہے۔ خاتون اپنے اس نسخے کا اندراج گنز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی کروانا چاہتی ہے۔ اس نسخے کی خوبی یہ ہے کہ دور سے دیکھنے پر یہ عام قرآنی نسخوں جیسا معلوم ہوتا ہے۔ اس نسخے کی خوبی یہ ہے کہ دور سے دیکھنے پر یہ عام قرآنی نسخوں جیسا معلوم ہوتا ہے، لیکن قریب سے ورق گردانی پر پتہ چلتا ہے کہ اس میں کاغذ اور روشنائی کی بجائے سوئی دھاگے کا استعمال ہوا ہے۔ یہ نسخہ خاتون نے گزشتہ حج کے موقع پر قرآن عجائب گھر کو پیش کیا تھا، جس نے اس کا جائزہ لے کر اسے منفرد ترین قرار دے کر عجائب گھر کی زینت بنا لیا۔ نسیم بی بی کا کہنا تھا کہ اس کے لیے یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ اس کی کاوش کو اس قدر بھرپور انداز سے نہ صرف سراہا گیا بلکہ اسے مشہور القرآن عجائب گھر کا حصہ بھی بنا لیا گیا۔ تو موضوع ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ آج ہم نے بات کی اس پاکستانی خاتون نسیم اختر کے بارے میں جو آدھی رات کو اٹھ کر باوضو ہو کر سوئی دھاگے کے ساتھ قرآن پاک تیار کیا کرتی تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔